अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आपका अपना यूट्यूब चैनल इस्लामी नेटवर्क में आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, मैं आप तमामी इस्लामी भाइयों के लिए आपके ज़िंदगी में आने वाले हर मोड़ पर जो इस्लाम की पाबंदियां हैं, जो इस्लाम के अमल के हवाले से कुरान और हदीस में ज़िक्र किए गए हैं, मैं इन तमाम के मसाइल आप इस्लामी भाइयों तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। तो मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, आज का जो वीडियो है ये कुर्बानी के हवाले से है कि कुर्बानी का ये अहम मसला हर एक मुसलमानों को मालूम नहीं होता है। लिहाजा आज की ये वीडियो तमाम उन इस्लामी भाइयों के लिए फ़ायदा मंद होगी जो हज़रात कुर्बानी का इरादा रखते हैं और कुर्बानी के मसाइल से वाकिफ़ नहीं हैं। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि उसने हमें मुसलमान बनाया और अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दामन करम अता फ़रमाया। मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, हम मुसलमान हैं और बहैसियत मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर कुछ इबादतें लाजिम किया है। कुछ इबादतें ऐसी हैं जिसको रोज़ाना करना है, कुछ इबादतें ऐसी हैं जिसको हफ्ते में, किसी को महीने में, और कुछ इबादतें ऐसी हैं जिसको हर साल भी अदा करना होता है। इन्हीं में से एक कुर्बानी है। जी हाँ मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, कुर्बानी एक ऐसा अमल और इबादत है कि हर साहिब निसाब को हर साल ये इबादत बजा लाने का मौका मिलता है। तो मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अब मसला यहाँ ये होता है कि कुर्बानी तो चूँकि हमें साहिब निसाब है तो करनी है, वाजिब है, लेकिन इनके जो मसाइल है हमें इनके मसाइल से वाकिफ़ नहीं होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, आज की ये वीडियो आपके लिए बड़ा ही फ़ायदेमंद साबित होगी, क्योंकि आज हम कुर्बानी के मसाइल के हवाले से ज़िक्र करने वाले हैं। जो मसाइल आज हम नहीं जानते हैं और उलमाए किराम से दूरी की बुनियाद पर वो मसाइल हमें पहुंच भी नहीं पाते हैं। तो लिहाजा इस वीडियो को पूरी देखिएगा ताकि आप भी कुर्बानी के हर मसाइल से वाकिफ़ हो सके। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, आइए बग़ैर वक्त को ताख़ीर किए हुए हम कुर्बानी के मसाइल की तरफ बढ़ते हैं और सुनते हैं कि कुर्बानी के अंदर शरई क्या क्या मसाइल है। तो याद रहे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, हमने इससे पहले भी कई वीडियोज़ के अंदर कुर्बानी के हवाले से ज़िक्र किया है। लिहाजा इस वीडियो के अंदर हम कुर्बानी के मसाइल नंबर 3 से ज़िक्र करने वाले हैं। तो मसला नंबर 3 ये है कि अगर किसी शख्स के पास ज़रूरत से ज़ायद कपड़े, मोबाइल फ़ोन, घरेलू बर्तन, टेप रिकॉर्डर, टेलीविज़न और VCR वग़ैरह जिनकी मालियत निसाब 52.5 तोला चांदी के बराबर है, तो इस पर भी कुर्बानी वाजिब है, क्योंकि कुर्बानी वाजिब होने के लिए निसाब का पूरा होना ये ज़रूरी है और इस पर साल गुज़रना शर्त नहीं। जैसा कि हम ज़कात निकालते हैं तो शरई मसला क्या है कि 52.5 तोला चांदी हो और इस पर 1 साल मुकम्मल हो गया हो, तब जाकर हम पर ज़कात फ़र्ज़ होता है। लेकिन कुर्बानी के लिए 1 साल पूरे होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो अभी ज़िक्र किया गया है, अगर इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास है और इतनी है कि वो 52.5 तोला चांदी के बराबर बन जाए या फिर 52.5 तोला चांदी का जो रकम है इसके बराबर है, तो याद रहे कि आप पर कुर्बानी वाजिब है। लिहाजा हर सूरत हाल में आपको कुर्बानी करना होगा, नहीं तो आप गुनाहगार होंगे और वाजिब का तर्क आपके ज़िम्मे आएगा। इसी तरीके से मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मसला नंबर 4 है
اگر کاشتکاری کے پاس ہل چلانے اور دوسری ضرورت کے علاوہ اتنے جانور بھی موجود ہے کہ ان کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہے یا اس سے زائد ہے، تو یاد رہے کہ اس کے جانور زیادہ ہونے اور یا پھر قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے اس پر بھی قربانی واجب ہوگا، اور دوسرا کوئی مال نہیں ہے تو قربانی واجب نہیں ہوگی۔ یعنی جو کھیتی باڑی کرتے ہل چلاتے ہیں تو ایسوں کو غور و فکر کرنی چاہیے، اور شرعی مسائل مزید اور بھی حاصل کرنی چاہیے کہ جو کاشتکاری کرتے ہیں، ہل جو چلانے کا ہوتا ہے کھیت جوتنے کے لیے، تو یہ ہل اور جانور کے علاوہ اس کے پاس اتنی چیزیں اور ہیں جو 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہے، تو یاد رہے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، ان پر بھی قربانی واجب ہوگا۔ اور اگر یہ ہل اور جو جانور ہے جو کھیتی باڑی کرنے کے لیے بس یہی ہے، اور اس کے علاوہ اور کوئی ساز و سامان یا پھر اس کے پاس کوئی قیمت نہیں ہے جو 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہو سکے، تو پھر اس شخص پر قربانی واجب نہیں ہوگا۔ میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، مسئلہ نمبر 5 ہے، بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ گھر میں پالے ہوئے جانور کے بارے میں اگر کسی شخص نے قربانی کی نیت کر لی تو اس نیت سے اس جانور کی قربانی کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ تو میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، یہ غلط ہے کہ اگر گھر کے اندر جانور ہیں اور وہ پالنے کے لیے ہیں اور اس کی نیت کر لے کہ مجھے اس جانور کی قربانی کرنا ہے تو قربانی اس ہی کا کرنا ہے، اور اگر نہیں کرتے تو گناہ ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ شریعت میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس جانور ہے، آپ نے نیت کر لی ہے تو اسی کی قربانی کرنا ہے۔ مزید یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ ایسے جانور کو بدلنا یا فروخت کر دینا یعنی بیچنا جائز نہیں ہے۔ ایسا بھی لوگ کہتے ہیں کہ اگر نیت کر لی ہے تو اب اس جانور کو بیچ نہیں سکتے یا بدل نہیں سکتے، بیچا بھی نہیں تو قربانی کے لیے دوسرا جانور کر لے اس کی جگہ پر، ایسا نہیں کر سکتے، اور یہ ناجائز کہتے ہیں کہ جائز نہیں ہے۔ تو یہ بالکل غلط ہے میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، جبکہ یہ خیال ان کا درست نہیں ہے۔ جانور کے پہلے سے مالکیت ہوتے ہوئے اس میں قربانی کی نیت کر لینے سے اس کی قربانی لازم نہیں ہوتی، اس جانور کے علاوہ دوسرے جانور کو بھی قربان کیا جا سکتا ہے۔ جی ہاں میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، اگر آپ کے پاس جانور پہلے سے تھے، آپ نے نیت کر لی کہ اب اس جانور کی قربانی کرنی ہے، اور جب قربانی کا وقت آیا تو آپ اس کی جگہ دوسری قربانی بھی کر سکتے ہیں، اس کو بیچ بھی سکتے ہیں، سب جائز ہے۔ تو لہٰذا میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، مزید قربانی کے حوالے سے اور بھی شرعی مسائل سیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور دیگر جو قربانی کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے آئی بٹن پر لنک ہے، اسی طرح ڈسکرپشن میں بھی لنک دیا گیا ہے، لہٰذا اس ویڈیو کو دیکھ کر مزید اور بھی آپ قربانی کے مسائل سیکھنے کی سعادت حاصل کیجئے، تاکہ قربانی کے ڈھیروں سارے مسائل آپ سیکھنے میں کامیاب ہو جائے اور اپنی قربانی کو صحیح انداز میں کر کامیابی حاصل کرنے میں آپ سرفراز ہو جائیں۔ تو میٹھے میٹھی اسلامی بھائیوں، یہی ایک چھوٹی سی جانکاری تھی۔ اگر جانکاری اچھی لگی تو آپ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، ساتھ ہی اپنے فرینڈ میں شیئر بھی کر دیجئے، تاکہ وہ بھی قربانی کے مسائل سے آگاہ ہو جائے اور وہ بھی اپنی قربانی صحیح انداز میں کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ تو اپنا خوب خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملیں گے کسی اسلامک انفارمیشن کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔